मोज़ज़ कतन को अस्सलाम वालेकुम तासो गोरी लगी आई जमा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। मोज़ज़ कतन को नॉन एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन हु इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस स्ट्रक्चर नंबर यो स्टार्ट कवम। मोज़ज़ कतन को वीडियो तरपाया पूरी वो गोरी दे दपारा चिता इस पे पोई सही राज़े ची शुरू एकड़ो। Active and passive voice of relative pronoun who in present indefinite tense structure number 1. The relative pronoun who वाला एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस पर फेल हाल मुतल्लक की स्ट्रक्चर नंबर या जोड़क नंबर अवला नए मोज़ज़ कतन को कल चे पर एक्टिव वॉइस की हु रिलेटिव प्रोनाउन हु इस्तेमाल भी और ब्या चिकल आगा द एक्टिव वॉइस ना पैसिव वॉइस ताड़ा हुआ नो हु बा पैसिव वॉइस के पहुम बांधी कन्वर्ट या बा बदल से दे द पारा कुम चे हु दा सब्जेक्टिव केस दा नो द दे चे कुम ऑब्जेक्ट दा या ऑब्जेक्टिव केस दा आगा होम दा और सरबा दबाए हम इजाफी डाउल बांधी या प इजाफी शान बांधी द हु मसरा द सेंटेंस या द जुमले पावल सर के या प स्टार्ट के वो लगेगी नो दा तरीका दा द एक्टिव वॉइस ना पैसिव वॉइस जोड़वलो आगा हम द हु द स्ट्रक्चर नंबर अवलने अब चिकला द नेगेटिव मनफी जोड़वलो ज़रूरत है नबिया बा व पैसिव वॉइस की द सब्जेक्ट ना बाद बा नेगेटिव या मनफी लगेगी राजी ची शुरू एकड़ो। ए मतलब द एक्टिव वी मतलब द वॉइस हो रिंग्स द बेल सोक घंटे या बेल वही या सोक घंटे या बेल गड़ंजवी नो द दे द एक्टिव वॉइस द पख्तो तर्जमा द मोज़ज़ कतन को दा हु ची दे चुकुम स्टेटस दा या हालत दा द इंटरोगेटिव सवालिया वाला भी नो दे द पर कल जब सेंटेंस या जुमला के हु इस्तेमाल या द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट के वे और पर इंटरोगेटिव के इस्तेमाल ही नो बिया बदा से द सेंटेंस या द जुमले आखिर दा क्वेश्चन मार्क से दा लगवल हम जरूरी वी नो हु सीधे दा हु रिलेटिव प्रोनाउन हु दाबा पैसिव वॉइस के कन्वर्ट से या चेंज से पहुम बांधी दे द पारा हु सीधे दा सब्जेक्ट दा नो द हु चुकुम ऑब्जेक्ट दा या ऑब्जेक्टिव केस दा आगा होम दा नो हु ब कन्वर्ट से या चेंज से पैसिव वॉइस के पहुम बांधी और होम सरबा पसर के या स्टार्ट के बाय हम इजाफी तो गया पर इजाफी डावल इस्तेमाल के राशि या बहु लगेगी ब्या दे न बाच दे द बेल द ऑब्जेक्ट दा न दे कुम सब्जेक्टिव केस दा आगा हम द बेल दा नो द बेल बा कन्वर्ट से या चेंज से पैसिव वॉइस के द बेल बांधे और ब्या दे न बाच दे सर से कुम हेल्पिंग वर्ब लगेगा आगा इज लगेगी दे द पारा बेल से दे द सिंगुलर द वाहिद दा नो दे सरा हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की इज इस्तेमालेगी और ब्या दे न बाच दे द रिंग द वर्ब दे द वर्ब अवलना हालत न दा पैसिव वॉइस कन्वर्ट से चेंज से द वर्ब थर्ड फार्म या द वर्ब द्रेयम हालत बांधी पर रंग बांधी और ब्या आखिर था क्वेश्चन मार्क लगवल हम जरूरी वी का आगा पैसिव वॉइस हम वी नो पी वी पैसिव वॉइस बाय होम इज द बेल रंग दचा लतरफा दचा लखवाया दचा पर जरिया घंटे या बेल व हल्के गनोदाया द दे पैसिव वॉइस द पख्तो तर्जमा द ए वी एक्टिव वॉइस हु डिस्टर्ब्स यू सोकता तंगवी या सोकता जवरवी नोदा द दे एक्टिव वॉइस द पख्तो तर्जमा द और दा से मुकल पैसिव वॉइस ताड़ा वो नावल वाल ब रिलेटिव प्रोनाउन हु इदे से कुम ऑब्जेक्टिव केस द ऑब्जेक्ट द आगा होम द नो हु ब पैसिव वॉइस कन्वर्ट से या चेंज से पहुम बांधी नो ब्या दे सर बकुम ची बाय द इजाफी तो बांधी आगा बा द सेंटेंस या द जुमले पसर या स्टार्ट के द होम असर वो लगेगी और ब्या दा ची कला मूव यू द ऑब्जेक्ट द ऑब्जेक्टिव केस नो द यू ची कुम सब्जेक्टिव केस द आगा हम यू दे नो यू बा पैसिव वॉइस कन्वर्ट से या चेंज से पयू बांधी और दे सर हेल्पिंग वर्ब लगेगी आर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की दे द पारा यू ची दे द प्लूरल जमा दा नो दे द पारा दे सर हेल्पिंग वर्ब
لګیږي آر. نو دا ډسټربز دا ورب دا د ورب فرست فارم ده، نو دا به په پیسې وایس کې کنورټ سي یا به چینج سي د ورب په تھرډ فارم یا د ورب په دریم حالت یعنی کې ډسټربډ باندې. او اخر ته به دغه سوالیه نشان هم لګول ضروری دي. پی وی پیسیو وایس by whom are you disturbed؟ د چا لخوا د چا له طرفه یا د چا په ذریعه ته تنګول کېږي. نو دا د دې د پیسیو وایس د پښتو ترجمه ده. نو معزز کتونکو دا طریقه یې ده چې کله د اکټیو وایس نه پیسیو وایس جوړولو هغه هم ریلیټیو پروناون د هو او د سټرکچر نمبر اولنی ای وی اکټیو وایس هو واشز کلاتس څوک کپړې یا کالی یا جامې وینځي. نو دا د دې اکټیو وایس د پښتو ترجمه ده. نو معزز کتونکو چې کله چې موږ دغه پیسیو وایس ته اړوو نو ریلیټیو پروناون هو چې دی د دې چې کوم ابجکټیو کیس د ابجکټ ده هغه به هوم ده. نو هو به کنورټ سي یا به چینج سي په پیسیو وایس کې په هوم باندې، او بای به هم د هوم سره په سر کې اضافي توګه یا په اضافي شان باندې لګیږي. او بیا دې نه بعد چې دی دا کلاتس دا ابجکټ ده، نو د دې چې کوم سبجکټ ده یا سبجکټیو کیس ده هغه هم کلاتس دی. نو کلات به په پیسیو وایس کې کنورټ سي یا به چینج سي کلاتس باندې. او دې سره چې کوم هیلپینګ ورډ ده په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې هغه آر استعمالیږي. او ولې استعمالیږي؟ په دې وجه باندې استعمالیږي کوم چې دا کلاس دی دا پلورل د جمع ده، دې سره د اس اضافه سره نه چې کله د اس اضافه سره وشي نو بیا دې نه پلورل جوړ سي جمع جوړ سي. نو دې دپاره دې سره هیلپینګ ورب یا کومکي ورب چې دغه آر ورسره استعمال شوی ده. او دا واش داسې دا ورب دی د ورب اولنی حالت. نو دا به په پیسیو وایس کې کنورټ سي یا به چینج سي د ورب په دریم حالت یعنی کې په واشډ باندې، او اخر ته به دغه سوالیه نشان هم ولګیږي. نو پی وی پیسیو وایس by whom are clothes washed د چا لخوا یا د چا له طرفه جامې یا کالی یا کپړې وینځل کېږي. نو دا د دې د پیسیو وایس د پښتو ترجمه ده. نو معزز کتونکو دا طریقه ده د اکټیو وایس نه پیسیو وایس جوړولو. نو دا ډېره اسانه طریقه ده. که لږ ډېر هم تاسو دې ته توجه ورکړه نو دا به تاسو لپاره ډېر اسانه وي. دا د ویډیو په معزز کتونکو که چیرې زما دا ویډیو تاسو خوښه شوي نو بیا سبسکرایب کړئ او په آل باندې ضرور کلیک وکړئ او ورسره لایک یې هم کړئ. انشاءالله مخکنی ویډیو کې by active voice and passive voice of relative pronoun who in present indefinite tense structure نمبر 2 به زده کوو. تر هغه پورې د الله په امان.